नाजरीन आदाब, खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद इस्लामुद्दीन। सबसे पहले पेश है इस वक्त की अहम हेडलाइंस। कुंडा पोचम्मा सागर रिजर्वायर का चीफ मिनिस्टर के हाथों इफ्तिताह। बुलंदी पर वाक़े डैम में दरियाए गोदावरी से पहुंचाया जा रहा है पानी। इलाके में किसानों के आपाशी मसाइल दूर होने की उम्मीद। मुल्कगीर लॉकडाउन में 15 दिन तोसी का इम्कान। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह की वज़राए आला के साथ बातचीत। कोरोना वबा से निमटने के लिए हिकमत अमली पर हुआ तबादले ख्याल। हिंद चीन सरहदी तनाज़े पर वज़ीर आज़म ने अमेरिकी सदर से नहीं की बातचीत। मरकजी हुकूमत ने दी वजाहत। तमाम तनाज़ात बाहमी मुज़ाकरात के जरिए हल करने का ऐलान। मुल्क में पहली बार कोरोना केसों में बड़ा इजाफा किया गया दर्ज। कल सुबह 8 बजे से आज सुबह तक 7,466 नए केसों की निशानदही। 175 अमवात दर्ज। और 1 जून से केरल में मानसून की आमद की पेश कयासी। जारिया साल मुल्क में मामूल के मुताबिक बारिश होने की उम्मीद। और पेश खबरें तफसील से। हल्का असम्बली गजवेल में आज चीफ मिनिस्टर केसीआर ने कुंडा पोचम्मा सागर रिजर्वायर का इफ्तिताह किया। उन्होंने मारकुक पंप हाउस की मशीनें चालू करके इस आबी जखीरे में पानी की सप्लाई की शुरुआत की। इसके बाद उन्होंने पानी के बहाव और रिजर्वायर का मुशाहदा किया। इस रिजर्वायर में दरियाए गोदावरी से लिफ्ट इरिगेशन तरीक़ेकार से पानी लाया जा रहा है। तकरीबन 618 मीटर की बुलंदी पर पानी चढ़ाकर इस रिजर्वायर को भरा जा रहा है। इस आबी जखीरे आब में 15 टीएमसी पानी जमा करने की गुंजाइश है। यहां से सूखी ज़रई जमीनों को पानी सैराब किया जाएगा। इस रिजर्वायर का नाम मारूफ कुंडा पोचम्मा मंदिर के नाम पर रखा गया है, जो रिजर्वायर से 30 किलोमीटर के फासले पर है। इससे कबल वज़ीर आला ने अपनी शरीक हयात के हमरा पूजा अर्चना अंजाम दी। पंप हाउस पर पूजा अर्चना से कबल चीफ मिनिस्टर केसीआर कुंडा पोचम्मा मंदिर भी गए, जहां पंडितों ने खुसूसी पूजा पाठ का एहतमाम किया। इस दौरे में चीफ मिनिस्टर के हमरा रियासती वजीर टी हरीश राव, इंदिरा किरण रेड्डी, सिंगी रेड्डी, निरंजन रेड्डी और महकमा आपाशी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रजत कुमार के अलावा दीगर ओहदेदार मौजूद थे। इस रिजर्वायर की शुरुआत के बाद सिद्दीपेट के किसानों को कई मसाइल हल होने की उम्मीद है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने टेलीफोन पर मुख्तलिफ रियासतों के वज़राए आला के साथ बातचीत की है। जुमेरात को अमित शाह ने मुल्कगीर लॉकडाउन को 31 मई के बाद मजीद तोसी देने के मुख्तलिफ पहलुओं पर वज़राए आला की राय तलब की। इस दौरान कोविड वबा की खिलाफ जंग में मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल हुआ। मरकजी वज़ीर दाखिला ने मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में कोरोना वबा की सूरत हाल के बारे में तमाम चीफ मिनिस्टरों से बातचीत की। उन्होंने लॉकडाउन के बारे में अपनी राय और तजावीज़ पेश करने की वज़राए आला से ख्वाहिश की। 1 जून से कई रियासती हुकूमतें अपने यहाँ मुख्तलिफ शोबों में छूट देना चाहती हैं। याद रहे कि लॉकडाउन में चौथी बार तोसी तक वज़ीर आज़म रियासतों के वज़राए आला के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते आ रहे थे, लेकिन पहली बार अमित शाह ने रियासती हुकूमतों से तबादले ख्याल किया है। लद्दाख और चीन के मसले पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमेरिकी सदर के दरमियान हालिया से किसी भी किस्म की बातचीत नहीं हुई है। ज़राए ने यह खबर दी है। दोनों ममालिक के सरबराहान के बीच आखिरी बातचीत 4 अप्रैल को हुई थी। अमेरिका ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन के मसले पर हिंदुस्तान के साथ बातचीत की थी। दूसरी जानिब वज़ारत उम्र ख़ारिजा ने वाज़ेह कर दिया है कि हिंद चीन सरहदी तनाज़ात को पुरअमन अंदाज में हल करने के लिए पहले से मैकेनिज्म मौजूद है। फौजी और सिफारती सतहों पर दोनों ममालिक एक दूसरे से रब्त में हैं और सरहदी इलाकों में किसी भी तरह के मसले को मुज़ाकरात के जरिए हल किया जाएगा। हुकूमत ने कहा है कि हिंदुस्तानी अफवाज सरहद पर अपनी जिम्मेदारियां बखूबी अंजाम दे रही हैं। हिंदुस्तान ने बारहा कहा है कि वो चीन के साथ तमाम तनाज़ात बाहमी मफाहमत के साथ दूर करेगा और हिंदुस्तान की कौमी सलामती के साथ किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मुल्क में कोरोना वबा से अब तक 42.89 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, फीसद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना के नए 7,466 मामलात सामने आए हैं। मुल्क में पहली बार कोरोना के पॉजिटिव केसों में इतना बड़ा उछाल दर्ज किया गया है। 24 घंटों में कोरोना से मुल्क में 175
اموات درج کی گئی ہیں۔ ملک میں کورونا کے کیسوں کی مجموعی تعداد اب 1,65,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ اب تک وبا سے 4,706 افراد کی موت ہو چکی ہے۔ فی الحال کورونا کے 79,987 مریض ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ ملک میں کورونا کیسوں کے معاملوں میں ریاست مہاراشٹر اول نمبر پر ہے۔ ضلع رنگا ریڈی کی شنکرپلی میونسپلٹی نے صفائی کے کاموں کی ضروریات کے لیے ٹریکٹرز خریدے ہیں۔ ریاستی وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے آج ان ٹریکٹروں کا افتتاح انجام دیا۔ اس تقریب میں چیوڑلہ کے رکن اسمبلی یادیہ اور شنکرپلی میونسپل چیئرمین وجے لکشمی، وائس چیئرمین وینکٹ رامی ریڈی، گڈی ملکاپور مارکیٹ چیئرمین وینکٹ ریڈی اور دیگر کونسلرز شریک رہے۔ بعد ازاں انہوں نے چیوڑلہ منڈل کے آلور گاؤں میں کسانوں کے لیے منعقدہ بیداری پروگرام میں شرکت کی۔ ریاستی وزیر نے کسانوں کو کاشتکاری کے نئے طریقہ کار اور حکومت کی پالیسیوں سے واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی ہدایت پر اگر فصلیں لگائی گئیں تو کسان نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ ریاستی وزیر صنعت کے تارک راما راؤ کو ایک اور بین الاقوامی اجلاس میں شرکت کی دعوت موصول ہوئی ہے۔ انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس سری لنکا شاخ کے زیر اہتمام 30 مئی کو ایک اجلاس منعقد ہوگا جس کے تارک راما راؤ خطاب کریں گے۔ اس اجلاس کے منتظمین نے انہیں مختلف موضوعات پر اپنی رائے رکھنے کے لیے کہا ہے۔ دراصل اجلاس کووڈ-19 اور جنوبی ایشیا کا مستقبل کے عنوان پر منعقد ہو رہا ہے۔ انٹرنیشنل چیمبر آف کامرس دنیا میں سب سے بڑا صنعتی ادارہ سمجھا جاتا ہے۔ اس تنظیم کے 100 ممالک میں تقریباً 45 لاکھ ارکان موجود ہیں۔ اقوام متحدہ اور بین الاقوامی مالیاتی ادارے کی تنظیم کے اشتراک سے مختلف منصوبے چلاتے آ رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی ڈپٹی ڈائریکٹر جنرل آنند شرما نے کہا ہے کہ 1 جون کو مانسون کیرل پہنچ جائے گا۔ انہوں نے جون کی شروعات سے ہی مانسون کی آمد کو خوش آئند قرار دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کی مغربی ساحلی پٹی پر جون کے پہلے ہفتے میں اچھی بارش ہونے کی امید ہے۔ ملک میں گرم ہوا اور لو کا اثر تقریباً حد تک کم ہو چکا ہے۔ شمال مغربی ہند میں بھی گرمی کی شدت میں کمی آئی ہے۔ ملک میں رواں سال معمول کے مطابق بارش ہونے کی امید ظاہر کی گئی ہے۔ آج تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں کچھ جگہوں پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سماجی فاصلہ برقرار رکھنا ضروری ہے۔ اس سلسلے میں متاثرین کے ساتھ امتیازانہ رویہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اس وائرس کا مقابلہ کرنے والے تمام افراد کا احترام ضروری ہے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ وائرس کے تعلق سے عوام میں پائے جانے والے غیر ضروری خوف کو دور کرنے کی ضرورت ہے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کے تعلق سے انسانی ہمدردی کا مظاہرہ کیا جائے۔ وہ تمام اپنی جان کو جوخم میں ڈال کر طبی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ یہ تمام اس وقت ہندوستان کی حفاظت کا کام کر رہے ہیں۔ ایسے میں ہمارا فریضہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ تعاون کریں۔ کورونا وائرس کے خوف سے ہم گھروں میں مقیم ہیں، جبکہ یہ تمام وائرس سے متاثرین کا علاج کے ذریعے ان کی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ تمام کورونا وائرس کے خلاف لڑی جانے والی جنگ میں صف اول میں کھڑے ہوئے سپاہی ہیں۔ ان کے ساتھ تشدد، امتیازانہ رویہ اختیار نہیں کیا جانا چاہیے۔ ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کی حوصلہ افزائی کی جائے، ان کے تعلق سے ہمدردانہ رویہ اختیار کریں۔ ہمارا یہ فرض ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ تشدد کرنے والے اور ان کے ساتھ امتیازانہ رویہ اختیار کرنے کی مذمت کرنی چاہیے۔ کورونا وائرس سے متاثرہ افراد سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان میں سے 80% افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ مرض کے خاتمے کے لیے وائرس سے مقابلہ کیجیے، مریض سے نہیں۔ کوئی بھی شخص کووڈ-19 سے متاثر ہو سکتا ہے۔ یہ وائرس ایک شخص سے دوسرے شخص کو پھیلتا ہے۔ اس کے لیے کسی کو بھی مورد الزام ٹھہرانا درست نہیں ہے۔ کوارنٹائن میں رہنے والے افراد اور ان کے افراد خاندان کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ کووڈ-19 سے صحت یاب ہونے والے افراد کی حوصلہ افزائی کی جائے اور صحت یاب ہونے والے افراد کی تشہیر کی جائے۔ مرکزی وزارت صحت کے مطابق اگر کسی کو سماجی یا نفسیاتی مدد کی ضرورت ہو تو وہ ہیلپ لائن نمبر 08046110007 پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ وزیراعظم نریندر مودی نے کورونا وائرس کی اپنے الفاظ میں تعریف کرتے ہوئے کہا، کوئی روڈ پر نہ نکلیں۔ بیورو رپورٹ، دوردرشن نیوز۔ 31 مئی کو وزیراعظم نریندر مودی ملک و بیرون ملک شہریوں سے خطاب کریں گے۔ آکاشوانی کے ذریعے اپنے ماہانہ خطاب میں وزیراعظم لاک ڈاؤن اور کورونا وبا کے تعلق سے اپنے پروگرام من کی بات سے اظہار خیال کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ چوتھے مرحلے کے لاک ڈاؤن کا 31 مئی کو ختم ہو رہا ہے۔
हर महीने के आखिरी इतवार को वजीर आजम अवाम की दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत करते आ रहे हैं। दूरदर्शन पर भी 31 मई को दिन 11 बजे वजीर आजम नरेंद्र मोदी का प्रोग्राम मन की बात का रास्त नशर किया जाएगा और इसके फौरी बाद प्रोग्राम का तेलुगु तर्जुमा दूरदर्शन यादगिरी चैनल से भी नशर होगा। और नाज़रीन, खबरनामे का यहीं पर ख़िताम होना चाहता है। आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। कुंडापोचम्मा सागर रिजर्वायर का चीफ मिनिस्टर के हाथों इफ्तिताह। बुलंदी पर वाक़े डैम में दरियाए गोदावरी से पहुंचाया जा रहा है पानी। इलाके में किसानों के आपसी मसाइल दूर होने की उम्मीद। मुल्कगीर लॉकडाउन में 15 दिन तोसी का इम्कान। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह की वज़राए आला के साथ बातचीत। कोरोना वबा से निपटने के लिए हिकमत अमली पर हुआ तबादले ख्याल। हिंद चीन सरहदी तनाज़े पर वज़ीर आज़म ने अमेरिकी सदर से नहीं की बातचीत। मरकजी हुकूमत ने दी वजाहत। तमाम तनाज़ात बाहमी मुज़ाकरात के जरिए हल करने का ऐलान। मुल्क में पहली बार कोरोना केसों में बड़ा इजाफा किया गया दर्ज। कल सुबह 8 बजे से आज सुबह तक 7,466 नए केसों की निशानदही। 175 अमवात दर्ज। और 1 जून से केरल में मानसून की आमद की पेश कयासी। जारिया साल मुल्क में मामूल के मुताबिक बारिश होने की उम्मीद।